अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज काबीना में भी रिंग रोड के हवाले से काफ़ी चर्चा रहा और गुलाम सरवर खान साहब और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के दरमियान थोड़ी सी ऊंच नीच भी हुई, जिस पर इमरान खान साहब ने ये कहा कि जनाब आपका नाम तो बाकायदा तौर पर नहीं था। ये जो रिंग रोड, रावलपिंडी रिंग रोड के हवाले से जो इंक्वायरी रिपोर्ट आई, तो आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की? तो उन्होंने कहा कि जी सोशल मीडिया पे नाम चल रहा था और वो जो TORs हैं वो भी मुझे लगता है कि सिर्फ मेरे लिए बनाए गए, तो मैं तो फिर काबू नहीं रहा और मुझे गुस्सा चढ़ा तो मैंने ये कर दी। जिस पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कहा कि जनाब अगर अभी तो मजीद इसमें इन्वेस्टिगेशन होनी है, अगर आपका नाम आएगा तो इंक्वायरी तो होगी, चाहे कोई मेरे वालिद साहब भी हों और उनका किसी मामले में नाम आए तो इंक्वायरी तो होगी, इन्वेस्टिगेशंस तो होंगी। और फिर अप्रिशिएट भी किया गया, हमने सुना है जुल्फी बुखारी साहब के स्टैंस को कि उन्होंने ऑनरेबली अपने ओहदे से रिजाइन कर दिया और वो यहीं पर हैं, इसी मुल्क में हैं। और उन्होंने ये कहा, जिस तरह हमने आपको कल बताया, कि वो इस पूरी इंक्वायरी के सामने आएंगे, जिस पे उन्होंने एक डिमांड भी की कि जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, एक जुडिशियल इंडिपेंडेंट जुडिशियल कमीशन बनना चाहिए ताकि इस पूरे मामले को डिस्कस प्रोब किया जा सके। नाज़रीन, लेकिन इसमें कुछ बड़ी दिलचस्प चीजें हो रही हैं कि रिंग रोड में दो बड़े नाम आ गए, कमिश्नर रावलपिंडी को हटा दिया गया और लोगों को हटा दिया गया, काफी सारे हिलजुल हुई। एक बड़ी दिलचस्प जो सूरत हाल बनी वो ये थी कि गुज़िश्ता रोज 17 तारीख को, पीर के दिन को, DG रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी अब्दुल सत्तार इसानी, कैप्टन रिटायर्ड अब्दुल सत्तार इसानी साहब को तब्दील कर दिया गया। और इसके पीछे बड़ी दिलचस्प कहानी है। नाज़रीन, अब मैं आपको बताता चलूं कि ये अब कहा यह जा रहा है कि जनाब इस पूरे रिंग रोड के मामले में अब्दुल सत्तार इसानी साहब को भी जो है वो कैजुअल्टी बने हैं। हालांकि रिंग रोड, रावलपिंडी रिंग रोड के हवाले से यही DG RDA ने 26 अप्रैल को चीफ सेक्रेटरी पंजाब, जिनका नाम जवाद रफीक मलिक साहब है, उनको बाकायदा एक नोट लिखा, लेटर लिखा। और उन्होंने उस नोट में तकरीबन 7 क्वेश्चंस एंड कंसर्न्स उठाए और उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर इसमें एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाकर रावलपिंडी रिंग रोड प्रोजेक्ट को इन्वेस्टिगेट करवाएं, क्योंकि इसमें उनको यह लगा कि इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हुई हैं जो कि गलत हुई हैं, जिसके पीछे मेलाफाइड इंटेंशंस हैं। कुछ असर रसूख रखने वाले लोगों ने इससे फायदा उठाया है। और मजे की बात यह है कि नाजरीन, ये जो DG RDA थे अब्दुल सत्तार इसानी साहब, इनको अभी आए हुए कुछ 2 महीने और कुछ दिन हुए थे, या तकरीबन 3 महीने से शायद कम ही था। और ये तमाम मामला जो अलाइनमेंट हुई ये रिंग रोड, रावलपिंडी रिंग रोड में कौन सा लूप, अटक लूप में क्या अमेंडमेंट्स आई, जो और तीसरा वो जो पसवाल जिगजैग है उसमें क्या चेंजेस आई, इससे इनका कोई ताल्लुक नहीं था। इन्होंने जब पहली दफा कमिश्नर के साथ विजिट किया, प्रेजेंटेशन हुई, तो उसमें इनको लगा कि इसके अंदर गलतियां हुई हैं और कि कुछ लोगों को फायदा दिया गया है, रेंट सीकिंग लोगों को फायदा दिया गया है, कुछ असर और रसूख रखने वाले लोगों को फायदा दिया गया है। तो इन्होंने 26 अप्रैल को चीफ सेक्रेटरी को लेटर लिखा और उसमें दरखास्त की कि जनाब आप ये एक चीफ मिनिस्टर साहब को कहें कि इस पे एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बना दें, जो कि इस जो क्वेश्चंस और कंसर्न्स जो उन्होंने लिख के दिए, ताकि उसको वो एड्रेस, मतलब उनका जवाब निकाला जा सके कि आफ्टर ऑल इसमें हुआ क्या है। अब नाज़रीन, 26 अप्रैल को वो ये मामला करते हैं। उसके बाद आपको मालूम है कि एक इंक्वायरी रिपोर्ट आई और उसके बाद बहुत सारी तब्दीलियां हुई। पहले कमिश्नर को हटा दिया, जो नए कमिश्नर आए उन्होंने इन्वेस्टिगेट की। और मजे की बात यह है कि इन DG साहब को इंटेरोगेट भी नहीं किया गया, क्योंकि इनका ताल्लुक ही नहीं था, इनका कंसर्न ही नहीं था। इन्होंने तो खुद 26 अप्रैल को खत लिखा था। अब दिलचस्प सूरत हाल यह है कि 17 तारीख को DG RDA यानी कि रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से एक खत लिखा जाता है
सैयद परवेज हैदर साहब को, ये जो आप देख भी रहे हैं, ये हैं जनाब कैपिटल स्मार्ट सिटी वाले। बाय द वे, इस कैपिटल स्मार्ट सिटी का जिक्र भी है ये रावलपिंडी रिंग रोड के हवाले से, और इसमें इन्होंने बहुत सारी, इन्होंने कहा कि जी आपको 2018 से खत लिखे जा रहे हैं और आपको बहुत सारी वार्निंग्स भी दी जा चुकी हुई हैं, आपने बहुत से नाजायज काम किए हुए हैं, और सबसे अहम जो कि वजीर आजम के बहुत करीब हैं, ओवरसीज पाकिस्तानियों को ये गलत इंफॉर्मेशन पे अपने प्लॉट्स बेच रहे थे। ये कैपिटल स्मार्ट सिटी, और इन्होंने इस्लामाबाद लिखा हुआ है, हालांकि इनका इस्लामाबाद से ताल्लुक नहीं था, लेकिन कैपिटल स्मार्ट सिटी था। मैं इससे पहले कि इसमें मजीद मैं आपको बताऊं, मैं अपने गेस्ट का भी तारुफ करवा दूं, क्योंकि मैं चाहूंगा कि इस पे वो भी कमेंट करें, क्योंकि इसमें माशाल्लाह हमारी कॉम्पिटेंट पंजाब गवर्नमेंट जो है उसका बड़ा किरदार नजर आता है कि जनाब एक ऑफिसर इंटीमेट करता है और कहता है कि जनाब इसको इन्वेस्टिगेट किया जाए, और पंजाब गवर्नमेंट उन्हीं अफसर को एक खत, अगर वो एक प्राइवेट कंस्ट्रक्शन ये रियल एस्टेट डेवलपर को वार्निंग करते हैं, उनके ऑफिस जाके सील करते हैं, तो उनको उसी दिन हटा दिया जाता है चीफ सेक्रेटरी के लेटर से। इन्हीं तमाम इस पर भी बात करेंगे और दीगर मामला पर भी बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में हैं अली परवेज मलिक, यंग पार्लियामेंटेरियन, सीनियर लीडर ऑफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, बहुत बहुत शुक्रिया अली परवेज मलिक, और सेनेटर डॉक्टर जरका तैमूर साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा आपका भी। मैं चाहूंगा कि आप दोनों मेरे पार्टिसिपेंट ये जरा सुन भी लें, और उसके बाद उसमें उनको वार्निंग्स दी जाती हैं कि जनाब आपके पास तो इतनी लैंड नहीं है जितनी आप एडवर्टाइज कर रहे हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों को। और ये डीजी साहब ने, डीजी साहब के ईमा पर रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से कल यानी कि 17 मई को ये खत लिखा गया, और दिलचस्प बात यह है कि 17 मई को शाम को उनके ट्रांसफर लेटर मौसूफ हो जाते हैं। अगर प्रोड्यूसर साहब ये आप दिखा दें, और ये लेटर भी जो कि आरडीए ने लिखा, इसको कॉपी किया गया पैमरा को, डायरेक्टर एमपी एंड टीई आरडीए, डायरेक्टर साइबर क्राइम एफआईए, और फिर पीएस टू डीजी आरडीए और ऑफिस फाइल और सब कुछ। ये खत कैपिटल स्मार्ट सिटी को लिखा गया, और वो माशाल्लाह इतने इफेक्टिव लोग हैं कि उनके 2 ऑफिस सील किए गए, मार्केटिंग और सेल्स वाले, क्योंकि वो सब नाजायज काम कर रहे थे, नाजायज उनको वार्निंग्स दी जा रही थी 2018 से, और कुछ आरडीए का लैंड था उनसे रिकवर करना था, जिसके पैसे भी रिकवर करने थे। लेकिन हमारे कॉम्पिटेंट चीफ मिनिस्टर पंजाब जो हैं उस्मान बुज़दार साहब के ईमा पर ये उनका कल ही लेटर लिखा जाता है, कल ही उनके ऑफिस सील होते हैं कैपिटल स्मार्ट सिटी के, और कल ही अब्दुल सत्तार इसानी साहब को इमीडिएटली रिपोर्ट करने को कहा जाता है जनाब के वो सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट पंजाब को रिपोर्ट करें। ये अब प्राइम मिनिस्टर को कौन आगाह नहीं कर रख रहा, कौन उनको नहीं बता रहा कि जनाब ये गलत चीजें हो रही हैं। एक माफिया ऐसा बैठा हुआ है जो कि अगर कोई अफसर, अब मुझे नहीं मालूम कि उसमें ये किस तरह, क्योंकि ये चीजें, और ये तो हमें कल मौसूफ हो गया और फिर आज अखबारों में भी आया, लेकिन ये जो आरडीए ने जो लेटर लिखा है ये तो एफआईए के पास भी गया है, पैमरा के पास भी गया है कि ये गलत एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं। और नाज़रीन इस पर भी जरा मजीद भी बात करेंगे कि हमारी कितनी पंजाब हुकूमत कितनी कॉम्पिटेंट है। एक नाज़रीन दूसरी जो मामलात हैं आज काबीना में डिस्कस हुआ, वो मैं आपको बता चुका हूँ, गुलाम सरवर खान साहब के हवाले से, फिर शहबाज शरीफ साहब के हवाले से आज लाहौर हाई कोर्ट में जो उनका ऑर्डर है उस पर अमल दरामद के लिए दरख्वास्त दे दी गई है, और उस पर कल जो है वो कार्रवाई भी होगी, इस पर भी बात करेंगे। और एक गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस आ रहा है जिसमें ये कहा जा रहा है इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के हवाले कि इलेक्टेड मेंबर्स टू नेशनल असेंबली एंड प्रोविंशियल असेंबलीज और सेनेट अगर इलेक्ट होने के बाद 60 दिन में हल्फ नहीं उठाते तो उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा और वो सीट्स खाली हो जाएंगी। इसमें तो 2 ही नाम सामने आते हैं इस वक्त, एक सेनेटर इसहाक डार साहब, सेनेटर इलेक्ट इसहाक डार साहब, और एमपीए इलेक्ट चौधरी निसार साहब। इन तमाम मामलों पर बात करेंगे। सबसे पहले अगर इजाजत दें तो मैं डॉक्टर साहिबा से पूछ, डॉक्टर साहिबा रिंग रोड का बहुत चर्चा, एक अफसर अगर खत लिखता है चीफ सेक्रेटरी को
کہ جناب اس میں انویسٹیگیٹ کریں, اور اس کے بعد ایک ٹیم بھی ہوتی ہے, انویسٹیگیشن بھی ہوتی ہے, اور ان سے کوئی پوچھ گیچھ بھی نہیں ہوتی کیونکہ ان کا تعلق نہیں تھا, یہ تمام معاملات تو ان سے پہلے تھے. لیکن انہوں نے پن پوائنٹ کی تھی چیزیں کہ جناب یہ راولپنڈی رنگ روڈ میں رینٹ سیکنگ ہے, اٹک لوپ میں امینڈمنٹ کی جا رہی ہے جس سے کچھ لوگوں کو فائدہ دیا جا رہا ہے, ہاؤسنگ سوسائٹیز کو فائدہ دیا جا رہا ہے, پھر پسوال زگ زیگ میں امینڈمنٹس کی جا رہی ہیں, اور یہ ساری صورت حال ہے. ڈیزائن امینڈمنٹس ہیں, انہی کو تبدیل کر دیا جاتا ہے ایک پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی کے ڈیولپر کو نوٹس کرنے پر. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ضمیر حیدر صاحب. آئی تھنک یہ پاکستان کی 72-73 سالہ ہسٹری میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ایک سٹنگ گورنمنٹ نے اپنے ہی منسٹرز کو, جو آپ کیبنٹ کا حال بھی سنا رہے ہیں, اور ہم نے دیکھا زلفی بخاری صاحب نے کل خود ریزائن کیا, تو یہ دس ہیز نیور ہیپنڈ بفور. یہ ایک ایسی بڑی چیز ہے کہ تحریک انصاف جب پہلے کے پی کے میں تھی تب بھی اپنے سٹنگ منسٹرز وہ ضیاء اللہ افریدی صاحب تھے جن پہ ایلیگیشنز لگی تھی کرپشن کی, پھر ابھی پیچھے پنجاب میں, تو یہ پہلے کبھی نہیں ہوا, یہ بہت خوش آئند ہے. باقی جو آپ نے بات کی بیوروکریسی کی, یہ تو کہانیاں جی آپ, یہ ایک کہانی ہے, اس طرح کی 100 کہانیاں اور ہیں. یہاں پر آپ کس کس کے اوپر, جب آوے کا آوا ہی آپ کا بگڑا ہوا ہے, آپ کس کس کو پکڑیں گے. یہی تو وجہ ہے کہ میں جب حکومت کا موازنہ کرتی ہوں کہ پچھلے 2.5 سال میں کیا ہوا, تو اس میں بڑی کلیئرلی نظر آتا ہے کہ وہ سب کام جو ایگزسٹنگ سٹرکچر سے باہر ہوئے ان سب میں ایک زبردست کامیابی ہے. خواہ وہ کووڈ ہو, خواہ وہ احساس پروگرام ہو, خواہ وہ ہیلتھ کارڈز ہوں, خواہ وہ پاکستان کا انٹرنیشنل عالم دنیا میں جو پاکستان کی ایک عزت اور جو وقار, اور جس طرح سے یونائٹڈ نیشنز میں لے کے گئے عمران خان صاحب, لو کاسٹ ہاؤسنگ سکیمز ہیں, وہ بھی بہت کامیاب پلان ہے. پھر اکانومی کے فرنٹ پہ بھی آپ نے کامیابیاں, ریمیٹنسز انکریز ہو رہے ہیں یقیناً. نہیں, میرا مقصد یہ کہنے سے کہ ہمارا سسٹم کیونکہ اس قدر کیا کہوں بدبودار ہے, غلیظ ہے, دیمک زدہ ہے, کیا کون سا لفظ استعمال کرے انسان. آپ دیکھیں نا, جہاں آپ جاتے ہیں ادھر ہسپتال بنے ہوئے ہیں, تنخواہیں جا رہی ہیں, اور آپ جب رول کال لیتے ہیں, ابھی بلوچستان کا قصہ ہے کہ پتہ چلتا ہے جی ہسپتال میں تو کوئی پریزنٹ ہی نہیں ہے. آپ نے اور میں نے گوشت اسکولز کا سنا ہوا ہے ہر جگہ. مطلب یہ تو ایک اریگیشن ڈپارٹمنٹ کی کہانیاں, سوشل ویلفیئر, مطلب کون سا ڈپارٹمنٹ ہے. اور اس قدر شرمندگی ہوتی ہے ان لوگوں کی یہ باتیں دیکھ کے. تو میں تو آپ سے ٹوٹلی اگری کرتی ہوں, لیکن اب بات یہ ہے نا کہ آپ ہر ایک ڈاکٹر صاحبہ ریکویسٹ, ایک آفیسر ایک چیز پن پوائنٹ کر رہا ہے اور آپ اس کو ہٹا دیتے ہیں, اور ریزن کیا نکلتی ہے کہ 17 تاریخ کو وہ ایک پرائیویٹ کمپنی کو لیٹر لکھتے ہیں کہ جناب آپ کو پچھلے 4 سال سے 3 سال سے آپ کو یہ چیزیں کرنے سے منع کیا گیا ہے, اور آپ نے یہ چیزیں پرووائڈ نہیں کی, این او سی نہیں لیے, اور اس کے بعد آدھے گھنٹے میں جب ان کے آفس سیل ہوتے ہیں تو ان کو ہٹا دیا جاتا ہے. آپ لوگ تو کہتے ہیں کہ مطلب کسی کے انفلوئنس میں نہیں آتے اور بہت ہی آنےسٹ گورننس ہے پنجاب میں. میں نے تو یہ بالکل نہیں کہا. بات یہ ہے نہیں, آپ نہیں, میں آپ لوگوں سے مطلب پی ٹی آئی کا کلیم ہے. نہیں, تحریک عمران خان صاحب نے کیا کہا ہے, عمران خان صاحب کی باتیں, انہوں نے یہ کوئی نہیں کہا. انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر کوئی پکڑا جائے گا یا کسی پہ ایلیگیشنز آئیں گی تو they will have to go through the inquiry. انکوائری کے بعد اگر وہ باری ذمہ ہو جاتے ہیں تو زیادہ عزت کے ساتھ واپس آ جائیں, اور اگر باری ذمہ نہیں ہوتے, اب یہ تو ہماری کورٹس کا ماشاءاللہ اور نیب کا ترہ امتیاز ہے کہ جو انکوائری میں جاتا ہے وہ واپس ڈبل صاف ہو کے نکلتا ہے. یہ تو وہ ساری چیزیں ہیں. میری بات سنیے ضمیر حیدری صاحب, یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ یہ سب چیزیں تو آپ اور میں بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں. تو یہ اب یہ صحیح ہونی چاہیے تھی پچھلے 2.5-3 سال میں, تو صحیح ہو جانی چاہیے تھی. کم از کم عثمان بزدار صاحب, وسیم اختر پلس وسیم اکرم پلس, ان کو تو پتا ہونا چاہیے. اب آپ سارکیزم اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو کون بتائے گا کہ جی یہ غلط ہو رہا ہے پنجاب میں, مجھے یہ بتائیں.
प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब आपकी तरह मेरी तरह सब हालात जानते हैं। अब आप मुझे ये बताएं कि फरिश्ते कहाँ से आएंगे इस मुल्क में? आप और मैं क्या फरिश्ते? मैं नहीं जानता कि ये अब्दुल सत्तार इसानी साहब जो डीजीआरडीए थे कि ये कोई फरिश्ते थे, लेकिन एक काम उन्होंने सही किया और उसकी सजा वो भुगत रहे हैं। चलें है। अब आप मुझे 1 मिनट दे दें। जी जी। बात ये है कि आपका हमारा हमें एक प्राइम मिनिस्टर मिल गया जो दयानतदार और मुखलिस है। उसके ऊपर उस पे इत्तफा करें, और बाकी लोग, हम जब तक अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, हम लोग इस काबिल नहीं है कि हमें जब अकाउंटेबिलिटी हमारी होनी पड़ेगी। I appreciate this point जी। I fully agree। I fully agree। अली परवेज मलिक, अब मैं दोबारा सब कुछ रिपीट नहीं करूंगा। ये क्या है, मतलब हम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को, मेरा नहीं ख्याल कि उनको इन चीजों का पता होगा कि किसने लेटर लिखा, क्यों लिखा, और उसके बाद उसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया ज़मीर भाई, आपने आज याद किया। मुझे समझ एक बात की नहीं आ रही थी, मैं पहले वो आपके सामने गोश्तगुजार कर दूं और उसके बाद आपके सवाल का भी जवाब देंगे। आपने इतना एक्सटेंसिव अपना इंट्रोडक्शन दिया जिसके अंदर आपने बताया कि किस किस तरह से वो डीजीआरडीए को चेंज किया गया क्योंकि वो एक पर्टिकुलर कंपनी के पीछे जा रहे थे, और आपने अपनी सारी की सारी स्टोरी के अंदर एक इतनी बड़ी डेफिशिएंसी, एक इतना बड़ा गैप छोड़ दिया कि आपने वहां पे कहा कि जी ये वजीर आजम साहब के नोटिस में बात नहीं थी। अगर मैं इस चीज को चैलेंज करना जाऊं तो आप मुझे बताएंगे क्या इसके ऊपर कर सकते हैं? अब मेरी आपसे गुजारिश ये है कि आप मुझे बताएं, आपने थोड़ी सी अपनी रिसर्च टीम के जिम्मे एक काम लगा दें कि ये रिसर्च करे कि इस प्रोजेक्ट के स्पॉन्सर्स कौन है। मेरे पास जो इंफॉर्मेशन मौजूद है उसके मुताबिक ये पीटीआई के एक स्पॉन्सर हैं, उनकी एक एटीएम है जिनकी ये हाउसिंग स्कीम है, और मैं आपको और नैरो डाउन कर देता हूं कि आपकी रिसर्च टीम को ज्यादा तगोदो ना करनी पड़े। रिसेंटली नमल के लिए जब वजीर आजम साहब ने फंड रेजिंग की थी तो ये वो लोग हैं जिन्होंने 10 करोड़ से ज्यादा की कंट्रीब्यूशन उस कॉलेज के लिए दी थी। तो अब मैं आपसे गुजारिश, द प्राइवेट कंपनी जिसका जिन स्पॉन्सर्स की ये कंपनी है स्मार्ट सिटी, जिसको बेनिफिट दिया गया था, वो एक जो लोग हैं वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ बहुत क्लोजली एसोसिएटेड है, और उन्होंने रिसेंटली एक बहुत बड़ी डोनेशन नमल यूनिवर्सिटी के अंदर वजीर आजम साहब की अप्रिसिएशन लेने के लिए ये की है। और ये वही मोडस ऑपरेंडाई है जो आपको चीनी चोरी के अंदर नजर आता है, क्योंकि आपने वहां पे क्या डॉक्टर रिजवान को बदलते हुए, जो तफ्तीशी ऑफिसर थे उनको बदलते हुए नहीं देखा? जब दवाइयों का मामला आया तो आमिर कियानी साहब के ऊपर क्या इल्जामात लगे थे जिनको इन्होंने बाद में सेक्रेटरी जनरल बना दिया, तो क्या इसमें कुछ मुख्तलिफ हुआ? तो देखें, गुजारिश ये है कि वजीर आजम साहब की रिक्वेस्ट के ऊपर अगर आप उनके किसी एटीएम को तकलीफ पहुंचाएंगे तो आपको अपनी कुर्सी से उठाना तो बनता है ना, जो आपको जो ये खत आपने बताया उसके अंदर नजर आ रहा है ऑलरेडी। अच्छा, अब नाउ कमिंग टू द स्कैंडल एट हैंड, एंड आपको मैं ये भी पहले गुजारिश कर दूं कि हमें सीरियस तहफ़्फ़ुज़ात हैं जिस तरह से ये इंक्वायरी को किया जा रहा है, क्योंकि हमें लग रहा है कि एक सरकारी ऑफिसर को यहां पे स्केपगोट किया जा रहा है, जबकि आप कागजात जाके खुद रिव्यू करें। मैं आपको डेट्स बता देता हूं। 24 फरवरी 21 लाहौर के अंदर वजीर आजम साहब खुद रिटन डायरेक्टिव चीफ मिनिस्टर बुज़दार को देते हैं कि आप अटक्का और ये पसवाल जिगजैग को उसके अंदर इंक्लूड करा जाए। इट इज डॉक्यूमेंटेड। मरियम औरंगजेब साहिबा की ट्विटर फीड के ऊपर आप अभी चले जाएं, वो वहां पे कागज मौजूद है एंड इट इज मिनटेड, कैबिनेट के अंदर अप्रूव होता है। और उसको अगर आपको ये भी नहीं रिसर्च करनी तो इतना जरूर याद करें कि मार्च के अंदर जब मरगला के अंदर वजीर आजम साहब ने वो फंक्शन अटेंड किया था तो वो क्या था, जरा मुझे ये तो बता दें। क्या वो अटक, हाँ, क्योंकि वो अटक इंटरचेंज का क्या वो इनॉग्रेशन था कि नहीं था? पे जाके जी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। सो प्लीज अंडरस्टैंड कि इनकी जो स्टोरी जिसके ऊपर ये हमें कहानी सुना रही थी कि वजीर आजम साहब कितने ईमानदार और कितने वो मतलब आला ज़र्फ के आदमी हैं, तो ये सारी चीजें किस तरफ इशारा देती हैं। आई विल लीव इट टू योर बेटर जजमेंट। आप अपनी रिसर्च करें, कल दोबारा बुलाएं जब ये सारी चीजें आपके पास मौजूद होंगी, मैं आपके पास वहां पे आके गोश्तगुजार कर लूंगा। अब कैबिनेट मेंबर्स पे आ जाए। अच्छा, अब देखें, बात ये है कि अब नैब ने तफ्तीश शुरू कर दी है ना जी, हमें जो बताया गया ऑर्डर दिया है कि रावलपिंडी नैब तफ्तीश करे। टेक्निकली वैसे नहीं करनी चाहिए, ये जुडिशियल इंडिपेंडेंट जुडिशियल कमीशन बनना चाहिए। मैं तो आपको कह रहा हूं कि वजीर आजम साहब ने इन राइटिंग वहां पे ये डायरेक्शन दी है कि इसको इंक्लूड किया जाए, तो सबसे पहले तो वजीर आजम साहब से ये तहकीक होगी ना, पहले तो उनको बुलाया जाएगा कि भाई बताएं। और क्योंकि ये आला मेयार के अलमबरदार हैं
تو ان کو تو وزیر اعظم صاحب کو کہنا چاہیے کہ میں اپنے عہدے سے علیحدہ ہو رہا ہوں. یہاں پہ سرور صاحب کی تو بعد میں باری آتی ہے, آپ کی یہ زلفی بخاری صاحب کی تو بہت بعد میں باری آتی ہے. پہلے جو دو پرائم ایکٹرز ان دس جو آپ کے انسیڈنٹ ہیں وہ پرائم منسٹر آف پاکستان اینڈ چیف منسٹر پنجاب ہیں, ان سے تحقیق شروع ہو. اور جو انہوں نے معیار طے کیا تھا کہ تفتیش کے لیے آپ پری ایمپٹیو بیسس کے اوپر اریسٹ بھی کریں گے, آپ نام بھی ای سی ایل کے اوپر ڈالیں گے, اور وہ اپنے عہدوں سے بھی علیحدہ ہوں گے. یہی بتاتے ہیں نا. ہم نے تو ان کو کہا تھا کہ بھائی شہباز شریف صاحب کے خلاف تم نے تحقیق کر رہے ہو, انویسٹیگیشن کر رہے ہو, ان کے پاس رائٹ ہے کہ وہ ڈیفینس کریں. انہوں نے کہا نہیں, ہم صاف پانی میں بلائیں گے, آشیانہ میں ان کو بٹھا لیں گے. تو آج یہ کیس کس طرح مختلف ہے, مجھے آپ بتا دیں. لیکن ایک چیز کا تو مطلب دیں کہ دیکھیں بہت سارے لوگوں کو آنریبل منسٹرز اپنا استعفیٰ دے کر گئے, کلین چٹ لے کے آئے. علیم خان صاحب کا نام ہے, یہ جو ہیں ہمارے جو اس وقت ریلویز کے منسٹر ہیں ان کا بھی, وہ بھی اسی طرح کلین چٹ لے کے آئے. زلفی بخاری صاحب کے حوالے سے پہلے انویسٹیگیشنز ہوئیں, وہ ختم ہوئی جو ان کی آف شور کمپنی کے حوالے سے چل رہا تھا. تو یہ مطلب کم از کم ان چیزوں کو تو اپریشیٹ کر دیں. اور پھر کتنا آنریبلی انہوں نے خود استعفیٰ دے دیا. میں نے آپ سے کہا ہے کہ سب چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر احتساب ہو, اس ملک کے اندر جو یہاں پہ ایکسچیکر کا پیسہ ہے اس کا ضیاع نہ ہو, پر اس کا ایک دفعہ معیار طے کر لیں. انویسٹیگیشن کے اوپر کیا سب کو اریسٹ کیا جائے گا کہ نہیں کیا جائے گا, مجھے کہا جا رہا ہے میں بریک لے لوں, احتساب ہوگا کہ نہیں ہوگا, کسی کی پی اوپر ہوگا, کسی کی یہ نہیں ہونا چاہیے, بالکل نہیں ہونا سبجیکٹ ٹو ڈیو پروسیس ہوگا, قانون کے مطابق ہوگا. آپ اصول طے کر لیں, اس کی زد میں جو بھی آتا ہے مجھے وہ قابل قبول ہے. میں آپ کے پروگرام کے اوپر اس سیگمنٹ کے اندر اتنا کہنا چاہتا ہوں. چلیں ابھی ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحبہ, علی پرویز نے کہا کہ جناب دا انویسٹیگیشن جو ہے وہ اٹ شوڈ اسٹارٹ فرام دا ٹاپ, اور اس کے لیے جو پری ریکوزٹس انہوں نے بتائے ہیں کہ جی پرائم منسٹر کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے. علی پرویز میں نے نہیں بتائے, انہوں نے خود جو طے کیے ہیں احتساب کے معیار پہ, تو وہ اسی پہ. تو ایک تو یہ آج پرائم منسٹر نے بڑی واضح طور پر ایک بات کہہ دی کہ اگر ان کے والد صاحب کا بھی کسی انکوائری میں نام آئے گا تو وہ ان کو بھی انویسٹیگیٹ کریں گے, تو چوہدری سرور خان صاحب کو. آپ کو نہیں لگتا کہ چوہدری سرور خان صاحب کو بھی مورلی ریزائن کر دینا چاہیے تھا, اگر واقعی وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا نام آیا ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ جی ٹی او آرز جو ہیں پنجاب حکومت کی جو تحقیقات اور ٹی او آرز جو ہیں وہ میرے خلاف تھے, اگر وہ سمجھتے ہیں؟ میرا خیال ہے جی جو کچھ ہو رہا ہے وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچے گا, اور وی ول سی. یہ سب کچھ جس طرح یہ رنگ روڈ کی ساری کہانی ہمارے سامنے کھل کے بیان کی گئی ہے, اور اس میں پرائم منسٹر صاحب نے خود یہ نیوز بریک لٹرلی کی ہے, اور انہوں نے انکوائری مانگی, اور ہم ایکچولی ادھر ہی تھے پرائم منسٹر ہاؤس میں جس دن ان کی میٹنگ تھی یہ رنگ روڈ کے حوالے سے. ہماری اگلی وہ کوئی لانچنگ تھی, تو وہ ان کی میٹنگ اتنی لمبی ہوگی کہ ہمارا روزہ تھا, اور ہماری لانچنگ جو تھی وہ 6 بجے جا کے ہوئی, تو آئی ہیڈ ٹو کم بیک. تو پوائنٹ یہ ہے کہ پی ایم صاحب اس کو خود دیکھ رہے ہیں, اور انہوں نے خود اس کو ایکسپوز کیا. تو آئی ایم شیور کہ جو لوگ ہیں وہ, اور آپ نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے سیاستدانوں کو انہوں نے پہلے پیش کیا ہے, زلفی بخاری صاحب کو کیا ہے, اور باقی اب مجھے اس قسم کی کوئی کنفیوژن نہیں ہے کہ جو لوگ ہوں گے پرائم منسٹر کی طرف سے, پنجاب گورنمنٹ تو وہ اس مقولے پہ کام کر رہی ہے, شوٹ دا میسنجر, کہ جو پیغام لے کے آتا ہے کہ جناب یہاں پہ غلط ہو رہا ہے پہلے اس کو شوٹ کرو. میرا خیال ہے یہ آپ نے بہت اچھا کیا ہے جو آپ نے یہ کیس لے کے آئے ہیں عیسانی صاحب کا, جو ڈی جی ہیں راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے, اب ان کو تبدیل کر دیا گیا, ان کی طرف آپ نے اٹینشن مبذول کرائی ہے, یہ بہت اچھا ہے. اب ہاں وہ سچی بات ہے, اس کے پیچھے کیا ہے, اس کو ہائی لائٹ ہونا چاہیے, بالکل انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے. اور اس میں اب اصل مسئلہ تو میرا یہ ہے ضمیر صاحب کہ جو لوگ ہائی لائٹ, بیوروکریسی میں اگر کوئی ہائی لائٹ بھی ہوتا ہے تو اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے, اس کو او ایس ٹی بنا کے دوسری جگہ بھیج دیا جاتا ہے, وہ تیسرے دن کہیں اور جا کے اس سے بڑی کرپشن کرتا ہے. تو یہ جو اکاؤنٹیبلٹی ہے نا بیوروکریسی کی, مائی فادر واز اے بیوروکریٹ ٹو, تو اکاؤنٹیبلٹی از ویری امپورٹنٹ. اور ایک آرٹیکل ہوتا تھا 216 کانسٹیٹیوشن آف 1973 میں,
اس کو آہستہ آہستہ واٹر ڈاؤن کیا گیا. اور آج شفقت محمود صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا پارلیمنٹ میں, علی پرویز ملک بھی تھے وہاں پہ. This is very important, accountability of bureaucracy. یہ اٹھا کے او ایس ڈی بنانا, ان کو کوئی ادھر سے ادھر, this is not the way. چلیں میں آگے ذرا چلتا ہوں, تھوڑی سی بات آگے, اگر آپ ہی کوئکلی مجھے اس پہ جواب دے دیں. آج سنا ہے جہانگیر ترین صاحب نے پھر پاور شو رکھا ہوا تھا لاہور میں. Were you also invited? میں تو, مجھے بلا لیتے, میں بھی کھانا کھا لیتی, لیکن مجھے کوئی بلائے گا نہیں. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ ترین صاحب نے اگر کیا ہے تو بڑی بات ہے, اور اچھا ہے جو لوگ ان کے ساتھ جاتے ہیں. لیکن جی یہ بھی ایک مزے کا کھیل ہے, چلنا چاہیے. لوگ روٹی کھائیں گے, آپ کو پتہ ہے بریانی کی پلیٹ پہ تو ویسے ہی لوگ بک جاتے ہیں, تو اچھی سی روٹی میں پتہ نہیں کیا کچھ ہو سکتا ہے. کوئی بات نہیں, چلنے دیں. چلیں علی پرویز ملک صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. سنا ہے کہ شہباز شریف صاحب کا بھی کوئی رابطہ ہوا ہے جہانگیر ترین صاحب سے؟ دیکھیں, میں اس سے پہلے صرف گزارش یہ کر دوں کہ ڈاکٹر صاحبہ کہیں وہ دعوت نامے کا انتظار نہ کرتی رہ جائیں, کیونکہ آگے بجٹ آنے جا رہا ہے اور سینٹ کے اندر منی بل کے اوپر ووٹنگ نہیں ہوتی. تو اگر آپ نے عمران خان صاحب کو اپنی امپورٹنس ریئلائز کروانی ہے تو اس کے لیے آپ کو ایم این ایز درکار ہیں اور ایم پی ایز درکار ہیں. اور اگر ان کے ایم پی ایز اور پارلیمنٹیرینز جو ہیں بریانی کی پلیٹ کے اوپر بک جاتے ہیں اور اسی لیے قطار بنا کے آج وہ ماڈل ٹاؤن جا رہے ہیں, تو مجھے اس کے بارے میں معلوم نہیں ہے. ماڈل ٹاؤن لاہور میں کھانا ہو رہا ہے نا جی, جہاں پہ بلایا ہوا ہے, جہاں تک میری انفارمیشن ہے. جہانگیر ترین صاحب کا, میں تو ماڈل ٹاؤن صرف سینونیمس وہ تو آپ بے فکر رہیں ماشاءاللہ, کیونکہ جو اس نالائق حکومت کے اندر جو کارکردگی پچھلے 2.5-3 سال کے اندر دیکھی ہے, تو ان کے سارے ممبران جنہوں نے الیکشن لڑنے ہیں, وہ تو میرے خیال سے ان کی سیاسی مجبوری بن جائے گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ہیڈ آفس, جس کو آپ نے ماڈل ٹاؤن 180H کی بات کی, اس کی طرف اپنا رخ کریں. کیونکہ آپ نے دیکھا ہے نہ صرف یہ چاروں صوبوں کے اندر سیٹیں ہار رہے ہیں اپنی کارکردگی کی بنا کے اوپر, اپنے ڈیفنس منسٹر کے نیچے جو اپنی پروونشل اسمبلی کی سیٹیں ہیں وہ ہار رہے ہیں, بلکہ کراچی کے اندر ان کی ضمانتیں ضبط ہو رہی ہیں. تو یہ ان کی اوورال صورتحال ہے, اور ان کے سارے ممبران جو ہیں وہ اپنے طور کے اوپر کسی ایک ممبر کے تھرو, کسی دوسرے ممبر کے تھرو رابطے کے اندر ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے ری الیکٹ ہو کے دوبارہ اسمبلیوں کے اندر آنا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ کے اوپر تو وہ ہو نہیں سکتا. جہانگیر ترین صاحب کے عشائیے میں جو جا رہے ہیں وہ تو خود کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم کوئی ووٹ اگینسٹ کبھی بھی نہیں کریں گے, بجٹ بھی پاس ہوگا. آپ بھی یہیں پہ ہیں, ہم بھی یہیں کے اوپر ہیں. وہ دیکھ لیتے ہیں نا, جو پہلی چیز وہ اچیو کرنا چاہتے تھے, کیا انہوں نے وہ اچیو کیا کہ نہیں کیا. ان کی ڈاکٹر رضوان کر دیں چھوٹی سی کوئکلی, کہ جہانگیر ترین صاحب کے حوالے سے جب پرائم منسٹر سے کوسچن کیا گیا تو انہوں نے کہا بھئی اگر شوگر مافیا میں یہ لوگ انوالو ہیں اور جنہوں نے غریب کی جیب سے اتنا پیسہ نکالا ہے تو وہ چاہے وہ میرا بیسٹ فرینڈ بھی ہے میں نہیں چھوڑوں گا. ماشاءاللہ آپ اتنے معصوم ہیں. آپ سے میں ایک کاؤنٹر سوال کر لیتا ہوں, آپ مجھے اس کا جواب دے دیں. کیا وزیر اعظم صاحب کی اجازت کے بغیر ڈاکٹر رضوان جو تحقیق کر رہے تھے اس شوگر سکینڈل کی, کیا وہ ان کی مرضی کے بغیر وہ کیا چینج ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے؟ آپ مجھے جواب دیں. اگر آپ دیکھ لیجئے گا, اگر نتائج کچھ برعکس ہوئے تو پھر آپ یقیناً آپ مجھے بتائیں, جب کسی گاؤں کے اندر یا کسی شہر کے اندر کوئی چور ڈکیت پکڑا جاتا ہے تو سب سے پہلی وہ کیا ڈیمانڈ کرتا ہے کہ میں اپنی مرضی کا تحقیقی افسر لگا لوں یا یہ تحقیقی افسر کو بدل کے کوئی اور لگوا دوں. کیا یہ طریقہ کار ہم نے نہیں دیکھا اس شہر کے اندر, اس ملک کے اندر جو طریقہ کار رہا ہے؟ دیکھیں, گزارش یہ ہے کہ میں یہاں پہ کسی ڈاؤٹ نہیں کرنا چاہتا, نہ کسی کی کوئی پگڑی اچھالنا چاہتا ہوں, پر ان کو ایک میجر ریلیف ملا ہے بائی پوسچرنگ کہ جی ان کے پاس اتنے ممبران موجود ہیں کہ نہ ان کا نیشنل اسمبلی کے اندر بجٹ پاس ہوگا, نہ ان کا پروونشل اسمبلی کے اندر بجٹ پاس ہوگا. پرائم منسٹر نے واضح طور پر کہہ دیا کہ چاہے میری کرسی جاتی ہے جائے, میں کسی کے ساتھ جو ہے وہ رعایت نہیں. اچھا, وہ کون تھا جس کو انہوں نے جمع دار نہیں لگانا تھا, آج اسلام آباد کے اندر ڈپٹی پرائم منسٹر لگا دیا؟ کون تھا جس نے سائیکل کے اوپر وزیر اعظم ہاؤس آنا تھا؟ کون تھا جس نے آئی ایم ایف کے اوپر نہیں جانا تھا, خودکشی کر لینی تھی؟ آپ ماشاءاللہ اتنے ہی نائیو ہیں کہ آپ کے خیال سے وزیر اعظم صاحب نے کہہ دیا تو آپ نے مان لیا. آپ مجھے بتائیں, انہوں نے کیا یہ نہیں کہا تھا کہ 1.5-200 ارب کی چوری ہوئی تھی چینی کے اندر؟ کیا انہوں نے یہ نہیں کہا کہ 100 ارب روپے کی چوری ہوئی آٹے کے اندر, دوائیوں کے اندر 5 گنا قیمتیں ہو گئی؟ آپ نے یہ اسمارٹ سٹی کی ایگزامپل دے دی, 36 کلومیٹر سے Prime Minister's word as final when he says کہ مجھے کرسی کی پرواہ نہیں ہے. 36 کلومیٹر سے پرائم منسٹر کہتے ہیں مجھے کرسی کی پرواہ نہیں ہے. مریم اورنگزیب صاحبہ کی ٹویٹر فیڈ پہ جائیں,
36 किलोमीटर से ये रिंग रोड की लेंथ को चलें, बढ़ा उस पे भी के बात कर लेते हैं, 60 लेकिन अभी किलोमीटर मुझे कहा जा रहा है ब्रेक ले लें। प्राइम मिनिस्टर हाउस का डायरेक्टिव है, तो आप इसके ऊपर भी नहीं मानना चाहते तो फिर अल्लाह ही रहम करे। ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद फिर बात करते हैं मज़ीद। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहिबा, ये जो सूरत हाल बन रही है, और दूसरा ECL के हवाले से हुकूमत का एक फैसला आ चुका है जिसके ऊपर, और जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है उसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट में आप लोग जा चुके हुए हैं। शहबाज शरीफ साहब दोबारा हाई कोर्ट गए, जो कंटेम्प्ट में है वो तो एंटरटेन नहीं हुई, लेकिन उस फैसले पर अमल दरामद के हवाले से कल तारीख रख ली है। ये मामलात जो हैं आपको लग रहे हैं कि ये इसी तरह चल सकेंगे? जी बहुत शुक्रिया। मैं अली की बातें सुन रही थी, मुझे लग रहा था एक अंगूर खट्टे हैं, बादाम कड़वे हैं, किसी चीज पे इनका दिल मान नहीं रहा। बहुत परेशान है शहबाज शरीफ साहब की वजह से, क्योंकि जब इनके हुक्म, जो इनके अहकाम ये करवाते हैं अपने लिए, जब वो उनकी पूरी तामील नहीं होती तो बहुत तकलीफ होती है, क्योंकि इनको आदत नहीं है। ये तो रिजल्ट निकलने से पहले मिठाइयां बांट देते हैं, रिजल्ट ठीक से पढ़ते नहीं है। एनीवे, शहबाज शरीफ साहब जी ये वो साहिब हैं जिनके ऊपर अशरफ गोराल साहब की, अगर आप बेल के जो उन्होंने अपना वर्डिक्ट लिखा था उसको अगर कोई पढ़ ले, और वो जो रेफरी जज साहब थे जिन्होंने उनको बेल दी, तो ये बातें अब, लेकिन वो जो अशरफ गोराल साहब का जो वर्डिक्ट है वो खुद एक पूरी चार्ज शीट है, और वो वर्डिक्ट ये बताता है कि क्यों उनको बेल नहीं मिल सकती। पहली बात तो ये है कि जिस आदमी के ऊपर अरबों रुपए, यानी 2008 में उनकी टोटल एसेट्स 1.5 करोड़ रुपया थी, और 2018 में जब वो 10 साल चीफ मिनिस्टर पंजाब रह चुके थे तो 7 अरब उनकी एसेट्स थी, और ये सब थ्रू टीटीज, जिसमें कि नुसरत शहबाज साहिबा जो हैं वो पे कर रही थी, जो इनकी दूसरी या तीसरी वाइफ है बेगम तमीना साहिबा, बड़ी हमारे लिए दोनों रिस्पेक्टेबल हैं। उनके घरों की पेमेंट नुसरत शहबाज साहिबा कर रही थी। शहबाज शरीफ साहब की अपनी गाड़ी जो नवाज शरीफ साहब ने उनको गिफ्ट की, उसकी पेमेंट भी नुसरत शहबाज साहिबा कर रही थी, जिनका कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, जिनके अकाउंट में टीटी से पैसे आए हुए थे। तो और ये जो हुदैबिया पेपर मिल है, इसका जो केस है, ये पिछली 3 दिहाइयों से इसको ये इधर उधर कर रहे हैं, उसको टेक्निकलिटीज पे निकाल देते हैं, कभी चीफ जस्टिस का साइन नहीं है, कभी, और उसका आज तक ट्रायल ही नहीं हुआ। और अगर जो मुल्जिम है अगर वो मुल्क में मौजूद ना हो तो ट्रायल हो नहीं सकता। दूसरी बात ये कि वो खुद गारंटर हैं मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के, तो नवाज शरीफ साहब की गारंटी देके खुद ये कहाँ जा सकते हैं। और इनका तो खानदानी, जो हमने इसहाक डार साहब को भी देखा, जाते हैं यहाँ पे कमर की दर्द से, वहां जाके वहां पे फिर अब आप भी देखते हैं पूरा टब्बर वहां पे बैठा हुआ है, तो इनको इस चीजों के जवाब देने पड़ेंगे। दूसरी बात ये कि वो कहते हैं मेडिकल ग्राउंड पे मैंने जाना है। अब मेडिकल उन्होंने कागज तो एक भी नहीं दिया। मैं भी खुद डॉक्टर हूं, आप देखिए हमारी जो हेल्थ मिनिस्टर साहिबा हैं, उनको इस वक्त शी इज एक्चुअली गोइंग थ्रू द सेम सॉर्ट ऑफ डिजीज। उनको देखें, वो कीमोथेरेपी और अपनी रेडियोथेरेपी करवा रही हैं, नजर आता है। और उनकी हिम्मत देखें कि वो भी जा सकती हैं, साहिब इस्तात वो भी हैं, वो पाकिस्तान में इलाज करा रही हैं, पाकिस्तान में अच्छा इलाज होता है। लेकिन इन्होंने तो कोई कागज भी नहीं दिया कि इनका क्या इलाज है, क्या इनका ट्रीटमेंट है। इनकी तो कंडीशन जो है वो डोरमेंट है। बहरहाल हम उनके लिए दुआ गो हैं। दूसरा, मेरे भाई ने कहा कि जनाब टैक्स पेयर का पैसा हमारी हुकूमत लगा रही है। अरे भाई, ये वही टैक्स पेयर का पैसा है जो जाती उमरा पे आपने औकाफ से जमीन लेके अरबों की ली। क्या ये वही टैक्स पेयर का पैसा है जो मॉडल टाउन में आपने लगाया? क्या ये वही टैक्स पेयर का पैसा है जो कभी चीनी तो कभी पापड़, इन सब के थ्रू आपकी 27 इन्होंने इंडस्ट्रीज लगाई, जिसमें के कोई दूध, मुर्गी, आप चीनी, कोई चीज पकड़ ले जिसको इन्होंने नहीं अपनी इंडस्ट्री लगाई। Exactly. तो डॉक्टर साहब जो बातें कर रहे हैं उसके ऊपर मुझे पता है कि इनको बहुत तकलीफ हुई है। नहीं, मैं चाहता हूं अगर आप इजाजत दे दें तो मैं इनसे जरा जवाब ले लूं। नहीं, अभी आपने इनको बहुत टाइम दिया था। मेरे पास अब आखिरी 1.5-2 मिनट बचे हैं, अगर इजाजत दे दें। वो आपको रोकते थे, आप उनसे रुकते थे, आप पहले भी ब्रेक पे जा रहे थे, वो एक एक नुक्ता बोलते थे। अब मुझे प्रोग्राम एक्चुअली खत्म करना है जी, वरना कट जाएगा। तो अगर इजाजत दे दें 1.5 मिनट में जवाब ले लूं आपकी सारी बातों का, मैं इनसे कोई सवाल नहीं करूंगा। आखिरी आधा मिनट आपने मुझे देना है। आखिरी आधा मिनट जी, चले 1.5 मिनट जी, बोले अली। देखें जमीर भाई,
اتنے اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں کہ ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحبہ نے سب کچھ یہاں پہ کلیئر کر دیا، پر ماشاءاللہ حالت دیکھیں ان کی کیا ہے کہ 30 سال پرانا ریفرنس جو لاہور ہائی کورٹ میں قواش ہو چکا ہوا ہے، سپریم کورٹ میں قواش ہو چکا ہوا ہے، اس کو آج دوبارہ کھولنے جا رہے ہیں اور اس کے پیچھے جا کے چھپ رہے ہیں۔ اچھا اب گرال صاحب کہا یہ جاتا ہے کہ that is mother of cases آپ مجھے دیکھیں against شریف خاندان، میری عرض تو مجھے بولنے تو دینا جی۔ گرال صاحب کا تو فیصلہ انہوں نے کتنا دوربین کے ساتھ لگا کے پڑھا ہے، پر وہ جو اور 4 وہاں پہ یا 5 قابل جج ہیں جنہوں نے تفصیلی فیصلہ لکھا ہے کہ جی کہ بھائی وہاں پہ کوئی کرپشن کوئی کک بیک انوالوڈ نہیں ہے اور اس لیے ہم ان کو پرمیشن ٹو ٹریول دیتے ہیں، اس کو ماشاءاللہ دیکھنا بھول گئی ہیں۔ اچھا اب جو حکومتی دیوالیہ پن آپ کو جو نظر آ رہا ہے مجھے اس کی طرف اشارہ کرنے دیں۔ دیکھیں انہوں نے گزارش کی، آپ کو پتہ ہے بشیر میمن صاحب کو بلا کے عمران خان صاحب کیا کہتے ہیں؟ بشیر میمن صاحب ایسے خود بھی مکر گئے، محمد بن سلمان اپنی مرضی سے بندوں کو پکڑنے کیوں نہیں پکڑتے، قانون ہمیں بتاتے ہو، یہ وہ دیوالیہ پن ہے ان کا۔